السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين. آمين يا رب العالمين. अच्छा जी, आगाज करते हैं हम लोग। रुकू नंबर हमारा 6 चल रहा है माशाल्लाह, और आप लोग माशाल्लाह से बहुत करीब हैं निस्फ पारे के, अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि जल्द ही आप लोगों का निस्फ पारा हो जाएगा। इसके लफ्ज़ी तर्जुमा को देखते हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, व इज़, और जब, क़ाला, कहा। मैंने आप लोगों को कल कहा था कि इज़ जब आता है फिल माजी से पहले तो उसको क्या करता है, कौन बताएगा? मैम ये माजी करीब का इशारा होता है। हाँ जी, यानी कि माजी में बात हुई है लेकिन वो किसी करीब के ही जमाने में हुई है, बहुत दूर के जमाने में नहीं हुई है। ठीक है। वइज़, और जब, कौला, कहा, मूसा मूसा अलैहिस्सलाम ने, ली कौमी ही, अपनी कौम से, ली वास्ते, कौमी कौम ही, अपनी, यानी कि अपनी कौम से। अब ये ली कौम ही क्या है, मुरक्कब इजाफी है। इजाफी क्या होता है? पोजेसिव नाउन्स, यानी कि पोजेसिव, जिसमें पोजेशन शो की जा रही है। तो अपनी कौम जो है, जब भी जमायर आगे आती हैं किसी भी इसम के साथ, तो वो हमेशा लाजमी तौर पर आपका मुरक्कब इजाफी ही बनता है, क्योंकि उसका, इसकी, मेरा, तुम्हारा, मेरी, ये सारी चीजें आपकी पोजेशन को शो करती हैं। ठीक है, इजाफत को शो करती हैं। और यही सेम अल्फाज उर्दू में भी हैं। बदकिस्मती से हमने उर्दू की ग्रामर नहीं पढ़ी, इस वजह से हमें अरबी भी मुश्किल लगती है। अच्छा जी, अल्लाह ताला को फरमाते हैं, लिकौम ही, वास्ते अपनी कौम के, या अपनी कौम से। या कौमी, या जो है ये हरफ निदा, यानी कि बुलाया जा रहा है। या कौमी, यहाँ पर मुझे बताएगा कि यहाँ पर ये जेर क्यों है, कौन बताएगा? या कौमी, इसके नीचे, मीम के नीचे जेर क्यों है? आपसे निदा की वजह से। इस वजह से आवाज नहीं आई जी, कोई ली और कौमी बोलेगा? ही हर्फ निदा की वजह, हर्फ निदा की वजह से। नहीं, नहीं, मैम ये अपनी कौम से ली फरमा कौमी रहे हैं की और लाम हर्फ जार है। नहीं। यहाँ पर या कौमी के नीचे जेर क्यों है? मैम पिछले लफ्ज के मुतकल्लिम नीचे की खड़ी तरफ जेर इशारा होगी। होगा, मेरी या बात कौमी सुने, मेरी कौम। मेरी बात सुने। जो हरफ जार होता है ना, वो सिर्फ एक ही वर्ड पर अमल करता है, पूरी लाइन पर नहीं वो उसका कोई कनेक्शन होता, सिर्फ एक ही वर्ड पर उसका असर होता है। आप जब प्रेपोजिशंस लगाते हैं किसी भी उसके अंदर, आप मींस इंग्लिश में जब प्रेपोजिशंस को लगाते हैं तो क्या वो पूरे सेंटेंस पर अमल कर रहा होता है? सिर्फ उसके साथ जो कनेक्ट होता है नाउन, उसके ऊपर वो असर कर रहा होता है ना। हाँ, अगर उसके बीच में कनेक्शन या अगर कंजंक्शन हो, फिर वो दोनों उसके ऊपर अमल कर रहे होते हैं, प्रेपोजिशन के अंदर आते हैं। ठीक है। यहाँ पर कोई हरफ अत्फ मैम मौजूद नहीं है। यहाँ पर जेर क्यों है? ये हाँ, मुनसरिफ मुतकल्लिम के लिए, है मुतकल्लिम की वजह से। या को खत्म करके इसमें जेर आई है। हाँ जी, यहाँ पर याय मुतकल्लिम थी, या या कौमी। मुतकल्लिम की जी। ठीक है। यहाँ पर याय मुतकल्लिम थी, जिसके लिए यहाँ पर जेर आ गई, तो वो हमें जेर ही पहचान दे, क्योंकि और कोई वजह है नहीं यहाँ पर जेर लगने की। तो इसका मतलब हो गया, ए मेरी कौम, या कौमी, ए मेरी कौम, इन्नकुम, बेशक तुम, वलम तुम, जुल्म किया तुमने, और वलम तुम, जुल्म किया तुमने, अनफुसकुम, अपने नफ्सों पर, अपनी जानों पर, बित्तिखादिकुम इजला, बित्तिखादिकुम, बावजह बनाने के। ये अखजा, हमने अभी, मैंने आपको पहले भी बताया था, अखजा है ये लफ्ज, इसको बेसिकली रूट वर्ड। बित्तिखादिकुम इजला, बावजह बनाने के तुम्हारे, अल इजला, बछड़े को। फतूबू, पस तोबा करो, फतूबू, पस तोबा करो। पस, ता, वाव और बा इसका रूट वर्ड है। फतूबू, पस तोबा करो, इला, तरफ, बारी, बारीकुम, अपने, बारी के, बारी वो होता है जो बनाने वाला, पैदा करने वाला, बा, रा और हमजा इसका रूट वर्ड है। बारीकुम, पैदा करने वाले के, अपने, यानी कि अपने पैदा करने वाले की तरफ तोबा करो। फक़तुलू, और, तो कत्ल करो, फा पस, फक़तुलू पस कत्ल करो, यानी कि किताल करो, उनको मारो, कत्ल करो। अनफुसकुम, अपने नफ्सों को। ज़ालिकुम, ये, खैरुन, बेहतर है, लकुम, तुम्हारे लिए। ला और कुम दो लफ्जों को मिलाकर बनाए, ला तुम्हारे लिए, कुम तुम्हारे, लकुम तुम्हारे लिए, इंदा, पास, बारीकुम,
تمہارے پیدا کرنے والے کے. فتابا، تا واؤ اور با اس کا روٹ ورڈ ہے. یہاں پر الف اس لیے آیا ہے کیونکہ یہاں سے واؤ حذف ہو کر الف آیا، کیونکہ زبر چاہتی ہے اس کے بعد اگر حرف علت آئے تو کون سا آئے؟ الف. الف آئے. اس وجہ سے یہاں پر الف آیا فتابا. تو بیسیکلی اس کا روٹ ورڈ تا واؤ اور با تھا. پھر وہ مہربان ہوا. وہ کا ترجمہ اس کے اندر موجود ہے، یعنی آپ کا جو بھی غائب کا صیغہ ہوتا ہے اس کے اندر وہ بیسیکلی جو ورب ہوتی ہے نا، وہ ایک صیغہ جو ہوتا ہے، صیغہ کہتے ہیں وہ ایک ورڈ کو، جو ورب کا ایک ورڈ ہے عربی زبان کے اندر. وہ عربی زبان کے اندر جو ایک ورب کا ورڈ ہوتا ہے وہ پورا کمپلیٹ ایک سینٹینس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر پورا سینٹینس موجود ہوتا ہے. فتابا پھر وہ مہربان ہوا. دیکھیے پورا سینٹینس ہے. فاپس، تابا وہ مہربان ہوا. علیکم علا پر، کم تمہارے، علیکم تمہارے اوپر. انہو بے شک وہ، ہوا وہی. ہوا کس کے لیے آیا ہے جی یہاں پر؟ حالانکہ یہاں پہ تو معنی ہو گیا اللہ کے کے لیے. لیے. جی اللہ تعالیٰ کے لیے. مقصد نہیں اللہ کے لیے. اللہ کے لیے. نہیں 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 نہیں، میں پوچھ رہی ہوں تاکید کے لیے. تاکید کے لیے. یہاں پر تاکید ہوا، کے لیے. یہاں پر ہو کا معنی ہو چکا تھا پہلے، یعنی کہ وہ کا معنی ہو چکا تھا. یہاں پر پھر سے ہوا آیا، یعنی کہ اس میں مزید تاکید پیدا کی جا رہی ہے. تاکید. اور ان جو ہے وہ بھی تاکید پیدا کرنے کے لیے ہی آتا ہے. اب سوچئے کہ اس سینٹینس کے اندر کتنی زیادہ تاکید ہے. انا، بہت زیادہ جب تاکید کرنی ہو تو اس کے لیے لفظ آتا ہے انا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے ہوا پھر سے استعمال کیا. بے شک وہ وہی ہی، یعنی کہ وہی اللہ تعالیٰ ہی ہے. بے شک وہ وہی ہے. التواب، بہت توبہ قبول کرنے والا. الرحیم، نہایت رحم کرنے والا. وَإِذْ، اور جب، قل تم کہا تم نے، اور جب کہا تم نے، یا موسیٰ، اے موسیٰ. کیا کہا؟ یا موسیٰ، اے موسیٰ، لن، ہرگز نہیں. ایک ہوتا ہے نا لا نہیں، ایک ہوتا ہے لن، ہرگز نہیں. ایک نو ہوتا ہے، ایک نیور ہوتا ہے. مینس اٹس امپاسبل. یہ وہ لن وہی ہے، انہی ورڈز میں سے ہے. ہرگز نہیں، نؤمنا، ہم ایمان لائیں گے. اس کا روٹ ورڈ حمزہ میم اور نون ہے. ٹھیک ہے، اب آپ مجھے یہ بتائیے گا اس لن نے نؤمنا کے اوپر کیا اثر کیا ہے؟ فعل مضارع کی لاسٹ لیٹر پر کیا ہوتا ہے؟ پیش ہوتی ہے. پیش ہوتی ہے. تو لن نے کیا اثر کیا؟ اس کے لاسٹ لیٹر پر کیا کیا؟ زبر دے. خبر دے دی. آپ لوگ صرف اور صرف آپ ایک گردان کو یاد کر لیجئے کہ اس کو آپ یاد کرنے سے مراد یہ ہے کہ آپ اس کی صیغوں کو دیکھیے کہ اس کے اوپر کہاں کہاں پر کیا کچھ ہے. ٹھیک ہے، آپ کو ہمیشہ یا فا کلمے کی علامت، یا عین کلمے کی علامت اور لام کلمے کی علامت کا آپ دیکھیں گی نا جب اس پہ غور کریں گی. اگر آپ کو رولز نہ بھی پتا ہوں تو دیکھ کر ہی آپ پہچان جائیں گے اچھا اس نے یہ عمل کیا ہے. تو لن جو ہوتا ہے وہ فعل مضارع کو نصب دے دیتا ہے، لاسٹ لیٹر پہ زبر آ گئی. لن نؤمنا، ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے. لکا، تجھ پر. لا، لیے، کا تیرے، یعنی کہ تیرے لیے یا پھر تجھ پر. حتی، یہاں تک کہ نرا، ہم دیکھ لیں. اس کا روٹ ورڈ رؤیا ہے، را حمزہ اور یا. یہ جو رؤیا ہے یہ ایسا ورڈ ہے، یہ واحد وہ ورڈ ہے جو بسا اوقات صرف اور صرف اس ورڈ کا صرف را ہی موجود ہوتا ہے. اب یہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں صرف را ہی ہے، کہ یا ویسے ہی علامت کے لیے یہاں پر آیا ہے. اور یہاں پر نون تو مضارع کا ہے. ٹھیک ہے، سم ٹائم یہ پورا ورڈ پورا موجود ہوتا ہے، لیکن اکثر اوقات یہ صرف را ہی ہوتا ہے، اور سم ٹائمز را اور حمزہ آتا ہے. آپ نے اس کو فوراً پہچان لینا ہے. نرا جو ہے اس کا را، یا اس کا روٹ ورڈ ہے را حمزہ اور یا. ہم دیکھ لیں اللہ، اللہ تعالیٰ کو، جہراتن، سامنے. آپ کو معلوم ہے جہری نمازیں اور سری نمازیں ہوتی ہیں. جہری نمازیں جو آپ کچھ ہوتی ہیں جن میں ہم اونچی آواز میں تلاوت کرتے ہیں، اور کچھ میں ہوتا ہے کہ ہم دل میں تلاوت کر کے نماز پڑھتے ہیں. جہراتن، روبرو، آمنے سامنے، یعنی کہ جو آپ کے سامنے ہو، جو ظاہر کیا جا سکتا ہو. جہراتن، سامنے. وہ کہتے ہیں ہم اپنے اللہ کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، فَأَخَذَتْكُمْ، پس اخذ، پکڑ لیا. یہ جو تا ہے، یہ تا میں نے آپ لوگوں کو ایک وہ جو گردان بھیجی تھی. اب آپ مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ فعل ماضی ہے مضارع ہے؟ فاخذت، یہاں تک فعل ہے. فاخذت، بتائیے گا.
فاخذت مجھے بتائیے، माजी है। فعل ماضی ہے. ماضی ہے، تا کے اوپر جزم ہے، تو جس تا پر جزم آتی ہے وہ کیا شو کرتا ہے؟ یہ غائب ہے یا حاضر ہے؟ یہ حاضر ہے. نہیں، حاضر ہو تو تا پر زبر ہوتی ہے یا پھر زیر میڈم ہوتی یہ غائب ہے اور مونس ہے. غائب ہوگا. ہے، غائب ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ غائب کا صیغہ ہے. فاخذتکم، پس پکڑ لیا، کم تمہیں، یعنی کہ تم سب کو پکڑ لیا. کس نے پکڑ لیا؟ الصاعقۃ، بجلی کی کڑک نے. اب دیکھیے یہ کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے؟ مونس. کس کی طرف؟ صاعقۃ. کس کی طرف؟ یہ بجلی کی کڑک. یہ بھی مونس ہے، جہراتن بھی مونس ہے، ٹھیک ہے. یہ یعنی کہ علامت کے طور پر مونس ہے، دونوں کے ساتھ تا مربوطہ آئی ہے اس وجہ سے. فاخذتکم، پھر پکڑ لیا تمہیں، الصاعقۃ، بجلی کی کڑک نے. صاد عین اور قاف روٹ ورڈ ہے، الف لام اس کو معرفہ بنانے کے لیے آیا، اور تا جو ہے مونس کی علامت ہے. روٹ ورڈ بیچ میں رہ گیا، صاد عین اور قاف. وَأَنْتُمْ، اور تم، تنظرون، نون ضا اور را روٹ ورڈ ہے اس کا. تا جو ہے اس کی مضارع کی واو نون جمع کے لیے، بیچ میں رہ گیا نون ضا اور را. تنظرون، تم دیکھ رہے تھے. ثم، پھر، بعثناکم، اٹھایا. با عین اور سا روٹ ورڈ ہے. بعثنا، یہ مجھے بتائیے گا کون سا وہ ہے، فعل ماضی ہے مضارع ہے؟ بعثناکم میم ماضی فعل माजी ماضی ہے. ماضی کا माजी है کون سا صیغہ ہے؟ मैम متکلم جی، جمع واحد ہے، جمع ہے. متکلم، جمع جمع کا ہے. متکلم، جی. जमा है. اللہ تعالیٰ نے بہت سی جگہوں پر اپنے لیے ہم کا لفظ استعمال کیا، وہ تعظیم کے طور پر. نعوذ باللہ بہت سے لوگ اس چیز کے اندر نعوذ باللہ ایسی باتیں شامل کر لیتے ہیں، فرشتوں کو اس کے اندر شامل کر لیتے ہیں. ایسا ہرگز نہیں ہے. بعثناکم، اٹھایا ہم نے، کم تمہیں. بعثناکم، ہم نے اٹھایا تمہیں. من بعد موتکم، من بعد بعد، موتکم، موت کے، کم تمہاری، موتکم تمہاری موت کے. لعلکم، لعل تاکہ، کم تم سب کے سب، تشکرون تم شکر ادا کرو. وَظَلَلْنَا، اور ظللنا، اس کا روٹ ورڈ کون بتائے گا؟ وَظَلَلْنَا، اور سایہ کیا ہم نے. मैम جی، لام لام، ظا لام لام. لیکن یہاں، لیکن اس کے اندر تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پر تو ظا لام لام آپ کہہ رہے ہیں روٹ ورڈ یہ، کہ یہاں پر کتنے لام ہیں؟ میڈم तीन 3 لام ہیں. تین ہے. تو یہ کیا ہوا؟ एक लाभ के लिए है. میڈم لانا پھر ایکسٹرا ہوگا، لانا نہیں، مرکب اضافی. نہیں، ہمارے میم لیے یہ بھی ہے، ظللنا، ہم نے سایہ کیا. وہ لنا الگ لفظ ہے پورا، وہ اس کا ساتھ نہیں ملتا. ظللنا، بتائیے گا جی، یہ کیا ہو گیا؟ ظللنا، اور سایہ کیا ہم نے. جی، میم یہ باب سے تو نہیں ہے؟ کون سے باب سے ہے؟ باب تفعیل، تفیل باب تفعیل سے اس میں کیا ہوتا ہے؟ شاید آتی ہے. کلمہ پر تو یہاں پر عین کلمہ کیا ہے؟ बाब तफसील से नहीं. لام. لا. نام. وظللنا، اور سایہ کیا ہم نے، علیکم، علیکم تم پر، الغمامہ، بادلوں کا. غائن میم میم اس کا روٹ ورڈ ہے، الغمامہ بادلوں کا. وانزلنا، اور اتارا ہم نے. انزلنا کون سے باب سے ہے؟ باب افعال बाब باب फाल से. افعال. کیا پہچان ہے باب افعال کی اس کے اندر؟ मैम हमजा है उसके बाद जबर साकिन के حمزہ अलावा. قطعی ہے. حمزہ قطعی ہے. پورا لفظ بولا کیجیے، آدھی بات نہ کیا کیجیے. آدھی باتیں جو ہوتی ہیں نا، ادھوری باتیں، وہ فتنے کا باعث بنتی ہیں. جب پتہ چل جائے پوری بات کا تو پھر پوری بات کرنی چاہیے. حمزہ قطعی ہے اس کے شروع میں، ٹھیک ہے. انزلنا، اتارا، نہ ہم نے، فعل ماضی کا اور متکلم کا صیغہ جمع کا. انزلنا، اتارا ہم نے. نزلہ ہوتا تو اترا ہوتا. اب جب یہ باب افعال میں چلا گیا تو اس کو مطلب ہے کہ کسی نے اتارا ہے. وانزلنا، اور اتارا ہم نے، علیکم تم پر، المن والسلوى، من اور سلوى. کلو، کھاؤ، من طیبات، ان پاکیزہ چیزوں میں سے. طیبات، یہ جمع ہے طیبات، ٹھیک ہے. یہ بیسیکلی باطن ہے، باتی، با الف، یہاں پر الف ہے بیچ میں، کھڑی زبر اسی لیے ہے. طیباتی، من طیباتی، پاکیزہ چیزوں میں سے. ماں، جو، رزقناکم، جو رزق دیا، نہ ہم نے، کم تمہیں،
रज़क़नाहुम, जो रिस्क दिया हमने तुम्हें, वमा, और नहीं, ज़लमूना, जुल्म किया, यानी कि ज़लमू ये जमा है, वाव जमा के लिए आता है ना, तो हम इसका तर्जुमा करेंगे उन्होंने जुल्म किया, ना हम पर। ठीक है, जमा है इसलिए हम तर्जुमा करेंगे उन्होंने जुल्म किया हम पर। वलाकिन, और लेकिन, कानू, वो थे, यानी कि वो सब के सब थे, अंफुसहुम, अपने ही नफ्सों पर, यज़लिमून, जुल्म करते, वो सब के सब जुल्म करते। कानू माजी है मुजारे है? माजी। माजी। माजी है। बाकी बच्चे भी प्लीज बोला कीजिए। वाइज, और जब, कुलना, कहा हमने, उदखुलू, ये क्या है जी बताइएगा, उदखुलू फेल फेल अमर। अमर। फेल अमर फेल है। अमर है। कैसे पता लगा फेल अमर है? मैडम जज़म है, हमजा वसल है, जज़म है, साकिन हम्म, वर्ड है और एंड में वसल भी है, साकिन है। साकिन है और मैडम एंड हमजा में सब। वसल है और आखिर में जज़म है। जी शाबाश, और सेकंड लेटर पर भी जज्म है। समटाइम्स ऐसा भी होता है कि जज्म नहीं होती है और डायरेक्ट उसी से शुरू हो जाता है। ये हमजा हमजा वसली हम वहां लगाते हैं जहां पर मुजारे बनाते वक्त हमारे नेक्स्ट लेटर पर जज्म आए। अगर जज्म नेक्स्ट लेटर पर नहीं आती है तो फिर हम उस पर हमजा वसली नहीं लगाते। अगर उसके पास पेश या जबर या जेर, कुछ जेर तो शुरू में नहीं आती, तो अगर पहले से मौजूद है तो फिर हम उस पर हमजा वसली नहीं लगाते। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम 80 to 90% होता है हमजा वसली। उदखुलू, दाखिल हो जाओ, अलबाबा, अलबाबा दरवाजे में, सुज्जदन, सजदा करते हुए, वकुलू, मैम और ऊपर वाली मैं सॉरी मैम सॉरी वाइज, और जब, कुलना, कहा हमने, उदखुलू, दाखिल हो जाओ, हादिहिल करियता, हादिही, इस, अल करियता, बस्ती में, इस बस्ती में दाखिल हो जाओ, फकुलू, बस खाओ। ये क्या है जी फकुलू? ये क्या है? मैम फेल फेल अमर है। माजी। फेल अमर है। फेल अमर है। अब देखिए यहां पर फेल अमर है, लेकिन आप लोग देखते हैं यहां पर आपका हमजातुल वसल नहीं है। देखा आपने? क्योंकि यहाँ पर जब आप इसको बनाते हैं हमजातुल वसल को, जब आप इसको मुजारे बनाते हैं तो वहां पर इसका ये ऐसे ही बनता है। इसलिए यहाँ पर हमें हमजातुल वसल लगाने की जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि यहाँ पर पेश मौजूद था। हमजातुल वसल हम वहां लगाते हैं जहां पर नेक्स्ट लेटर पर कुछ भी ना हो, और उसे क्योंकि हमें पढ़ना मुश्किल होता है, इसलिए हम हमजातुल वसल लगा देते हैं। फकुलू, बस खाओ, मिनहा, इससे, हैसु, जहां से, शी, तुम चाहो तुम, शी तुम। मैम फिर हम सॉरी मैम फिर हम जब अगर इसमें हमज़तुल वसल और जज़म नहीं होगा तो हम इसको कैसे पहचानेंगे? अभी तो तर्जुमे से पता चल रहा था। वो इंशाल्लाह हम जब इस पे फेल अमर करवाऊंगी ना मैं आप लोगों को, इंशाल्लाह फिर आप लोगों को खुद ही पता चल जाएगा कि ये फेल अमर ही है। ठीक है, जी। फकुलू, बस खाओ, मिनहा, उससे, हैसु, जहां से, शी, तुम चाहो तुम, रगदन, बाफरागत, यानी कि पेट भर कर, जितना दिल करे खाओ, वदखुलू, और दाखिल हो जाओ, अलबाबा, दरवाजे में, सुज्जदन, सजदा करते हुए। अच्छा जी, अब आप लोग मुझे ये बताइएगा, जो मस्जिद है वो पता है वो किस वर्ड से निकला है? सजदा से। सीन जीम और दाल। साजिद। सीन जीम साजादा, जीम दाल। जीम दाल। साजादा से निकला है, वो फेल है, यानी कि मस्जिदुन वो जगह है जहां पर हम सजदा करते हैं। ये वो फेल है साजादा जिससे हमने ये वर्ड बनाया, मस्जिदुन, यानी कि सजदा करने की जगह। ठीक है, सुज्जदन, सजदा करते हुए, वकूलू, और खाओ, सॉरी, वकूलू, और कहो, हित्ततुन, हित्ततुन, बख्श दे, नगफिर लकुम, हम बख्श देंगे, नगफिर, हम बख्श देंगे, लकुम, तुम्हारे लिए, खतायाकुम, खताएं तुम्हारी, वसनाजीदुल मुहसिनीन, वसना, सीन जो होता है ना, जब भी आपका शुरू में, सिर्फ अकेला सीन की बात कर रही हूँ, बाब इस्तिफाल अगर होगा उसमें और इसमें फर्क ये होगा, बाब इस्तिफाल के आगे आपका ता भी मौजूद होगा। ठीक है, ये जो सीन आता है ये अनकरीब के मानों में आता है, इसका मानी अनकरीब करते हैं। वसनजीदु, और अनकरीब हम ज्यादा देंगे, नून का मानी, ना का मानी हम, जा, या और दाल इसका रूप हो गया, वसनजीदु, और अनकरीब हम ज्यादा देंगे। आप लोगों को क्या लग रहा है ये कौन सा, ये क्या है, मुजारे है, माजी है? मुजारे।
मुजारे मुजारे। मुजारे की कौन सी लामत आपको नजर आई है? नून। नून नून। भी लगाना चाहिए। और लास्ट लेटर पर पेश भी है। वसनाजीदुल मुहसिनीन, और अनकरीब हम ज्यादा देंगे अल मुहसिनीन, एहसान करने वालों को। अच्छा, ये दोनों जो है, ये फेल और ये जो इसम है, ये दोनों मिलकर हमारे बने हैं मुरक्कब इजाफी। ठीक है। और जो मुरक्कब इजाफी का जो मुजाफ इलैहि होता है वो जेद की हालत में होता है। ठीक है। अल मुहसिनीन, एहसान करने वालों को हम ज्यादा देंगे। फबद्दला, इसका रूट वर्ड हो गया बा दाल और लाम। अब मुझे कौन बताएगा ये क्या है? इस फबद्दला, जी मैम बच्चे। बाब तफील से है ये। बाब तफील है क्या ये। इलामत है बाब तफील की? आइन आइन कलमा पर आइन कलमा पर से। जी, आइन कलमा पर तशदीद है। फबद्दला, तो बदल डाला, अल्लज़ीना, उन लोगों ने जिन्होंने ज़लमू, जुल्म किया। ज़लमू मुजारे है, माजी है या अमर है? माजी है। माजी मैडम माजी माजी है। है जमा, माजी है। माजी का वाहिद है, माजी है, तस्निया है, जमा है? जमा का जमा जमा। का जमा का जमा सीगा है। है, गायब, गायब का। ठीक है जी, माशाल्लाह। कौलन, बात को, गैरल्लज़ी, सिवाय उसके जो, कीला, कही गई थी, लहुम, उनके लिए, फ़अंज़लना, तो उतारा ना हमने। चले जी, कोई एक मिनट ठहरिएगा। रूही, आप आई हैं हमारे पास? हैं जी मैडम। जी जी रूही। बच्चे मुझे ये बताइएगा, फ़अंज़लना, इसको मुझे बताइए ये क्या है? माजी है, मुजारी है? अगर माजी है तो कौन से बाब का है? ये फ़अंज़ल, माजी है। बेटा कौन से बाब का है? ये तफील। नहीं बेटा, ये फ़अंज़लना को देखिएगा बच्चे। फ़अंज़लना, ये कल मैंने इफाल आपको, है मैम। जी ओ हाँ, कल बताई थी आप। हाँ जी, क्या है ये बेटा? इफाल। जी हाँ, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड, दिल खुश कर दिया आपने। इसके शुरू नहीं, में आप क्या बताई लगा थी हुआ कल है? ही। हमजा कतई लगा हुआ है, इसको हमजा कतई कहते हैं। तो ये इसका जी माना हो मैम। गया, तो उतारा हमने, अलल्लज़ीना, उन पर जिन्होंने, ज़लमू, जुल्म किया। ज़लमू, जुल्म किया, फिल माजी है, माजी की जमा है, गायब का सीगा है। रिजन, अजाब, मिनस समाई, आसमान से, बिमा, बावजह उसके जो, कानू थे वो, यफसुकून, फा सीन और काफ रूट पर, क्योंकि या इसका मुजारे की लामत, वाव नून जमा के लिए, फा सीन और काफ बच गया, जिसका मानी हुआ वो नाफरमानी करते।